क्या आप देश और दुनिया की खबरों से रह जाते हैं बेखबर? तो सब्सक्राइब कर लीजिए हमारे HT न्यूज चैनल को और बेल आइकॉन को दबाना मत भूलिएगा। हेलो टॉक। टॉक कैब एट योर सर्विस सर। जब आपके साथ हो टॉक तो फिर आप कैसा कर सकते वॉक? आए टॉक बोलो और चलो। अस्सलामुअलैकुम मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन, मैं आपकी मेज़बान आफिया हुसैन आप तमाम का HT न्यूज़ चैनल में खैर मक़दम है। आइए बढ़ते हैं आज की इस अहम खबर की जानिब। वज़ीर दाखिला मोहम्मद महमूद अली ने पुराने शहर के इलाके मीर चौक के ज़हरा नगर में नए भरोसा सेंटर का संगे बुनियाद रखते हुए खिराज अक़ीदत पेश किया। इस मौके पर मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के सदर व हैदराबाद रुकने पार्लियामेंट जनाब असदुद्दीन ओवैसी, तेलंगाना DGP महेंद्र रेड्डी, हैदराबाद सिटी कमिश्नर ऑफ पुलिस अंजनी कुमार IPS, चार मीनार MLA मुमताज अहमद खान, याकुतपुरा MLA सैयद अहमद पाशा खादरी, MLC मिर्जा रियाजुल हसन आफंदी और कॉरपोरेटर सैयद सोहेल खादरी और दीगर भी मौजूद थे। देखते हैं ये तफसीली रिपोर्ट HT न्यूज चैनल के साथ। मजीद ताज़ा तरीन खबरों के लिए HT न्यूज चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। HT न्यूज चैनल आपको रखे सबसे आगे। वज़ीर दाखिला हुकूमत तेलंगाना मोहतरम जनाब अंजनी कुमार साहब कोतवाल हैदराबाद, शहनशीन बतशरीफ फरमा हैदराबाद सिटी पुलिस के तमाम मोअज़्ज़ज़ अफसरान व अहदेदारान, मेरी जमाती रुफ़क़ा, मोअज़्ज़ज़ हाज़रीन इकराम, मैं हुकूमत तेलंगाना का शुक्रिया अदा करता हूँ कि आज साउथ जोन में यहाँ पर एक भरोसा सेंटर का क़याम अमल में लाया जा रहा है और आज इस सिलसिले में वज़ीर दाखिला की जानिब से इस भरोसा सेंटर का संग बुनियाद भी रखा गया है। ये बड़ी खुशी की बात है कि जिस मुकाम में, जिस महल्ले में आज इस भरोसा सेंटर के संग बुनियाद रखा गया उसका नाम ज़हरा नगर है। और आप और हम जानते हैं कि हमारे नबी और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की साहबजादी का नाम फातिमतुज़ ज़हरा है, जिसको हम शहज़ादी जन्नत भी कहते हैं और ज़हरा के माने ये बताए गए हैं कि मदद करने वाली। तो यकीनन ये भरोसा सेंटर उन तमाम परेशान और तकलीफ़ में मुब्तला ख़वातीन की मदद उससे साबित होगी। और साथ ही साथ ये बात बिल्कुल सच है कि हमारे माशरे में चाहे वो मुसलमान हो, हिंदू हो या दलित हो या बैकवर्ड क्लास से उनका ताल्लुक़ हो या ईसाई हो, ये बात बिल्कुल मैं अपने छोटे से सियासी तजुर्बे की बुनियाद पर कह रहा हूँ कि हमारे इस माशरे में ख़वातीन से नाइंसाफ़ी होती है, ख़वातीन पर जुल्म होता है। और ख़ास तौर से जब लॉकडाउन हुआ और लॉकडाउन के दरमियान में जहाँ पर सारी दुनिया में लोग अपनी इंसानियत के मुजाहरे कर रहे थे, पुलिस के लोग, हेल्थ के डिपार्टमेंट के डॉक्टर्स, नर्सेस अपनी जानों को सामने रखकर और फिर सियासतदान अपनी तरफ से खिदमत कर रहे थे, वहीं पर उसका एक जो डार्क पहलू था, एक ख़राब बात जो पूरे लॉकडाउन में नज़र आई, वो ये है कि घरों में जो ख़वातीन थी उन पर डोमेस्टिक वायलेंस का बहुत इजाफा हुआ। इसलिए बहुत ज़रूरी है कि इस बुराई का हम ख़ात्मा करें और ये ख़ात्मा उसी वक्त होगा जब माशरे में एक शऊर बेदार होगा और हम ख़वातीन को अपने बराबर का हिस्सेदार समझे, उनको अपना ग़ुलाम ना समझे, ना उनको कमतर समझे। जब ये सोच में तब्दीली आएगी तो यकीनन ख़वातीन पर जुल्म का ख़ात्मा होगा। मैं हमारे मुसलमान भाई और बहनों से अर्ज़ करना चाह रहा हूँ कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आखिरी खुतबा, जिसको अंग्रेज़ी में कहते हैं कि लास्ट सरमन, उस आखिरी खुतबा जो मैं समझता हूँ कि सारी इंसानियत के लिए
ایک ہیومن رائٹس کا چارٹر ہے، ڈکلیریشن ہے، جس میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا؟ آپ نے فرمایا کہ کسی کو تکلیف مت دو تاکہ تم کو کوئی تکلیف نہ دے۔ تو علماء اکرام نے کہا کہ تکلیف ذہنی بھی ہو سکتی ہے، تکلیف نفسیاتی بھی ہو سکتی ہے۔ اس لیے یہ تمام کائنات سے کہا جا رہا ہے، تمام انسانیت سے، کہ کسی کو تکلیف مت دو تاکہ تم کو تکلیف نہ ہو۔ اور اسی آخری خطبے میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ، نمسکار۔ آنریبل ایم پی حیدرآباد جناب اسد الدین اویسی صاحب، جناب مرزا ریاض الحسن افندی صاحب ایم ایل سی، جناب احمد پاشا قادری صاحب ایم ایل اے یاقوت پورہ، جناب احمد بلالہ صاحب ایم ایل اے ملک پیٹ، شری کے دامودر صاحب چیئرمین تلنگانہ اسٹیٹ پولیس ہاؤسنگ کارپوریشن، جناب انجنی کمار صاحب کمشنر آف پولیس حیدرآباد، جناب ڈی ایس چوہان صاحب ایڈیشنل سی پی، سیمتی شیخا گوئل صاحبہ ایڈیشنل کمشنر آف پولیس، شری انل کمار صاحب ایڈیشنل ڈی جی ٹریفک، سواتی لکھرا صاحبہ ایڈیشنل ڈی جی وومنس ونگ، جناب ترون جوشی صاحب جوائنٹ سی پی، جناب شری گجر راؤ گوپال راؤ جی ڈی سی پی ساؤتھ زون، جناب سید سہیل صاحب قادری صاحب کارپوریٹر پتھر گٹی، کہ آج اول سٹی میں بھی ایک بھروسہ سینٹر قائم کیا جا رہا ہے۔ یہ تلنگانہ اسٹیٹ بننے کے بعد اور تلنگانہ اسٹیٹ بننے سے پہلے جب تلنگانہ موومنٹ چل رہا تھا، ہمارے سی ایم صاحب نے تقریباً پارلیمنٹ میں نمائندگی کرنے والے 36 پارٹیوں سے ملاقات کی تھی۔ بعض پارٹیوں سے تو 10 بار ملاقات کرنا پڑا تھا، کیونکہ سب کو یہی ڈر تھا کہ تلنگانہ بنے گا تو یہاں کا لینڈ آرڈر کس طرح کنٹرول کیا جائے۔ ایک بات مشہور تھی، تلنگانہ میں نیکسلزم بھی بہت زیادہ ہے۔ ہر کوئی یہی سوال کرتا تھا کہ تلنگانہ حاصل کر لیں گے، حاصل کرنے کے بعد تلنگانہ کے اندر لینڈ آرڈر کنٹرول کرنا یہ آسان کام نہیں ہے، نیکسلزم کو ختم کرنا یہ آسان کام نہیں ہے۔ اس کے علاوہ بہت سے مسائل تھے، یہاں پر پاور کے مسائل تھے، ایگریکلچر مسائل تھے، مگر آپ جانتے ہیں تلنگانہ بننے کے بعد ہمارے آنریبل سی ایم صاحب نے جس طرح تلنگانہ میں لینڈ آرڈر کنٹرول کیا، اس کی مثال ہندوستان میں نہیں مل سکتی۔ شیٹی میں اگر شروع ہوئی تو تلنگانہ اسٹیٹ میں شروع کیا گیا، حیدرآباد میں شروع کیا گیا۔ آج ادر اسٹیٹ کے لوگ یہاں پر آتے ہیں، مہاراشٹر سے آتے ہیں، گجرات سے آتے ہیں، ہماری پولیس کی کارکردگی دیکھنے کے لیے، جس طرح پولیس یہاں پر فرینڈلی پولیس کی کام کی، پولیس کا جو امیج ہمارے پاس بڑھتے گا، اور لوگوں کے ساتھ پولیس جو فرینڈلی پولیس رہی، ہمیشہ ان کے ساتھ تعاون کرتے رہی، وہ یقیناً ایک مثالی اقدام ہے۔ آج یہی بات میں بتانا چاہتا ہوں کہ ہم تلنگانہ اسٹیٹ کے اندر اتنا پیار و محبت بڑھا ہے ہندو مسلم یکجہتی کے اندر، آج لینڈ آرڈر اتنا اچھا ہے تلنگانہ کے اندر۔ تلنگانہ بننے سے پہلے ہمیشہ فسادات ہوا کرتے تھے، پرانے شہر میں میں بھی وہیں کا رہنے والا ہوں، کبھی کبھی کرفیو لگ جاتا تھا، لوگ پریشان رہتے تھے۔ بلالہ صاحب مجھے بتایا گیا کہ یہاں اس کے اوریجنل کارپوریٹر بھی رہ چکے ہیں، تو خاص کر کے ان کی محبت اس ایریا سے اور زیادہ ہے۔ ابھی پریزنٹ کارپوریٹر سہیل صاحب اور پولیس ہاؤسنگ کارپوریشن کے ایگزیکٹو انجینئر وائی بی سرینیواس صاحب جو مل کر یہ پورا پروجیکٹ بنائے، اور ہمارے ڈپارٹمنٹ کے سبھی سینئر آفیسرز، شیکھا گوئل، سواتی لکھڑا، انل کمار چوہان، ترون جوشی، ڈی سی پی بھوپال، یہاں پہ حاضر ہمارے سبھی ڈی سی پی، جوائنٹ سی پی اور آفیسرز، سبھی کو میں کہتا ہوں کہ حیدرآباد شہر آج اگر ہندوستان میں ہی نہیں دنیا میں اچھا نام اگر کر رہا ہے تو یہ ایک بہت اچھا ٹیم ورک کا رزلٹ ہے۔ دوستو، جیسا کہ آپ جانتے ہیں، ویمن سیفٹی اینڈ سیکیورٹی آج پہلے سے زیادہ اس کی اہمیت ہے۔ پہلے ورکنگ ویمن کا پرسنٹیج بہت کم ہوا کرتا تھا، اور لیکن آج ہندوستان میں ہی نہیں دنیا میں ہر جگہ ورکنگ ویمن کا نمبر دھیرے دھیرے بڑھتا جا رہا ہے۔ اس کے لیے گورنمنٹ کے طرف سے، پارلیمنٹ کے طرف سے بہت نئے قانون آئے ہیں، جیسے پریونشن آف سیکشول ہراسمنٹ ایٹ ورک پلیس اور اس طرح کی چیزیں۔
लेकिन अब उसको अमल कैसे किया जाए, उसको पब्लिक में उसकी समझ और उसके बारे में अवेयरनेस कैसे हो, इसके लिए बहुत हम लोगों को काम करना है। हैदराबाद शहर आज की तारीख में हर फील्ड में हम लोग अच्छा नाम कर रहे हैं और इसी कारण से यहाँ इन्वेस्टमेंट ज़्यादा हो रहा है, इसी कारण से यहाँ बड़ी कंपनियाँ आ रही हैं और इन सबका फ़ायदा हमारे अगले जनरेशन को होगा। जैसा तेलंगाना जनाब Mohammad Mahmood Ali, his presence here today shows the intent and seriousness with which the government of Telangana has taken up the issue of women's safety and for making Hyderabad a safe city. I also thank Member of Parliament Janab Basudin Owaisi Saab, Member of Legislative Council Mirza Riyazul Effendi, MLAs Ahmad Balala Saab and MLA Pasha Qadri Saab. With all your constant support, sir, we'll take this mission of safe city forward. I would like to thank Anjali Kumar sir, our Commissioner of Police, for his constant support in making this function a grand success. I would like to thank Sri Koleti Damodar Garu, Chairman, Police Housing Corporation, and his promise to complete this building as the earliest. I would like to thank Srimati Swati Lakra Madam. क्या हुआ, आपका कारोबार आजकल ठंडा चल रहा है शायद? कारोबार से याद आया, वो तबर टिल्लू कहने से पैसे ला। 2 हफ्ते से पिरा रहा टिल्लू तबर को। अरे भाई, आज भी टिल्लू पैसे नहीं दिया। ये टिल्लू की तो गाड़ी निकालो। अरे गाड़ी तो सर्विसिंग होती है ना भाई। अरे भैया, तो कैब से चले जाओ। अरे ये कैब के पीछे में आधा घंटा खराब नहीं करता। हाँ भाई, कहाँ जाना है बोल के कैंसिल भी कर दे रहे हो। टॉक बोल के एक नई कंपनी लॉन्च हुई। टॉक बोलो और चलो, कैब हो, ऑटो हो या बाइक। एक काम करो, जल्दी से एक ऑटो बुक करो। कई को बोले तो टिल्लू के गलियां पतले हैं। टॉक आधा। अरे इतनी जल्दी आ गए तुम? कंपनी क्षमा से कमीशन नहीं ले रही तो अच्छी सर्विस देना हमारा फर्ज है साहब। आइए, सवारी तैयार। चलो। टॉक ट्रैवल सॉल्यूशंस, कैब, बाइक और ऑटो राइड। अब बिना किसी कंपनी को कमीशन दिए अपनी गाड़ी खुद चलाइए। टॉक, बोलो और चलो। Orange Punch, Clear Lemon Punch, Lemon Booster Punch, Cloudy Lemon Punch, Jera Masala Punch, Green Apple. I love you, Rasna. For booking call 7989766767 or 8555880912.